आदाब बहनों और भाइयों, मैं मोहम्मद खुर्शीद ख़ां उर्दू अदब की जानिब से आपके लिए एक और नया वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसका उन्वान है शेरी असनाफ। इस पर हम आपके लिए कुछ अहम सवालात लेकर आए हैं। तो आइए बिला तमहीद के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो अभी कर लीजिए, क्योंकि 18 तारीख को पेपर होने जा रहा है। और आज ही मेरे पास एक साहब का फ़ोन आया था कि सर हमने आज ही आपका वीडियो सब्सक्राइब किया है, हमें पहले से नहीं मालूम था। बड़ा दुख हुआ है हमें, और अगर पहले से हम देख लेते तो हमारी इम्तहान की तैयारी काफ़ी अच्छी हो जाती। तो हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी का फ़ायदा हो जाए, इसके लिए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि ज़रूर शेयर करें। तो आइए हम पहला सवाल शुरू करते हैं कि गज़ल के लुग़वी मायने क्या हैं। जवाब है औरतों से या औरतों की बातें करना। दूसरा है गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है, तो जवाब है अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। तीसरा सवाल गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं, तो जवाब है मतला कहते हैं। जिस शेर के दोनों मिसरे हम काफिया व हम रदीफ होते हैं इसे मतला कहते हैं। कैसे कि मिसाल के तौर पे कि दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। ये गज़ल का पहला शेर है, इसे हम मतला कहेंगे, और ये गालिब की गज़ल का शेर है। और इसी तरह दूसरी इनकी गज़ल आ जाती है कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। ये भी गज़ल का पहला शेर है और गालिब की गज़ल है, और इसको भी हम मतला कहेंगे। और इस शेर में सनत तलमी इस्तेमाल की गई है। तो आइए अब दूसरा सवाल की तरफ चलते हैं कि गज़ल के आखिरी शेर को हम क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं मक्ता, यानी जिसमें शायर अपना छोटा नाम रखता है, इसको हम मक्ता कहते हैं। छठा सवाल, जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस यानी छोटा नाम इस्तेमाल करता है, इसे क्या कहते हैं। जवाब है मक्ता कहते हैं। जैसे ये शेर मुलाहिज़ा हो कि ये मसाइल तसव्वुफ़, ये तेरा बयान है गालिब, तुझे हम वली समझते जो न बाद ख्वार होता। ये इसमें गालिब का नाम आया है। ये मक्ता कहलाएगा, ये न थी हमारी किस्मत के विसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता। ये पहला शेर है इस गज़ल का, और जिसमें ये नाम आया है गालिब का, तो ये तखल्लुस है। तो दोस्तों ये है गज़ल के बारे में। अब आइए सातवां सवाल है, एक गज़ल में कितने अशार होने चाहिए, तो जवाब है गज़ल में अशार की कोई क़ैद नहीं है। 4 अशार की भी गज़ल हो सकती है, 6 की भी हो सकती है, 8 की भी हो सकती है। आठवां सवाल, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, इस बात को किसने कहा है, तो जवाब दीजिए रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा है। गज़ल नीम वहशी सिनफ़े सुखन है, गज़ल के बारे में ये ख़्याल किसने ज़ाहिर किया, तो जवाब है कलीमुद्दीन अहमद ने किया। कलीमुद्दीन अहमद उर्दू के मशहूर तनक़ीद निगार हैं। 10वां सवाल है, ये बात किसने कही है कि गज़ल की गर्दन बेतकल्लुफ़ उड़ा देनी चाहिए। जवाब है अज़मतुल्लाह खान ने इस बात को कहा है गज़ल के बारे में। कसीदे के बतन से कौन सी शेरी सिन्फ़ पैदा हुई, तो जवाब दीजिए गज़ल पैदा हुई। 12वां सवाल, कसीदे के लुग़वी मायने क्या हैं, जवाब हैं गाढ़ा गूदा की। 13वां सवाल, जिस सिन्फ़े सुखन में शायर किसी की तारीफ़ करने का इरादा करता है, इसे कहते हैं कसीदा। अगला सवाल, कसीदा लफ्ज़ किससे मंसूब है, तो जवाब है कसद से ये मंसूब है। 15वां सवाल, तशबीह, गुरेज, मदह, दुआ किस सिन्फ़े सुखन के इज्जा हैं, तो जवाब है कसीदे के हैं। हमने ये इसके कई अज्जाए शामिल कर दिए हैं एक ही सवाल में, इसलिए अगर कोई एक भी पूछें तब भी बताइए कसीदे के इज्जा है। 16वां सवाल, कसीदे की कितनी किस्में हैं, तो जवाब है 2। कौन कौन सी है, तमहीदिया,
اور دوسرا خطابیہ۔ قصیدے کے دو بڑے شاعروں کے نام بتائیے۔ تو ابراہیم ذوق اور سودا دونوں قصیدہ نگاری کے میدان میں بڑے مشہور رہے ہیں۔ 18واں سوال، وہ قصیدہ جو بغیر تمہید کے براہ راست مدح سے شروع ہو جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو جواب ہے اس کو خطابیہ قصیدہ کہتے ہیں۔ 19واں سوال، مرثیہ لفظ کس سے مشتق ہے؟ تو جواب ہے رسا سے، یعنی کہ یہ رسا سے بنا ہے۔ مرثیہ کس سے بنا ہے؟ رسا سے بنا ہے۔ مرثیہ کسے کہتے ہیں؟ کسی کی موت پر اظہار غم کرنے کو مرثیہ کہتے ہیں۔ 21واں سوال، کربلا مرثیہ کسے کہتے ہیں؟ جواب، اس نظم کو جس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کی شہادت کا ذکر ہو، ان کو کربلا کی مرثیہ کہتے ہیں۔ مرثیے کا دو شاعروں کے نام بتائیے۔ جواب ہے میر انیس اور مرزا دبیر۔ یہ دونوں شاعر جو ہیں انہوں نے مرثیہ نگاری میں بڑا کمال حاصل کیا ہے، اور میر انیس میر خلیق کے کہنے پر، یعنی اپنے والد کے کہنے پر مرثیہ نگاری میں توجہ فرمائی۔ میر خلیق آپ کے والد تھے اور آپ کے دادا کا نام تھا میر حسن، جو اردو مثنوی شعر البیان کے خالق تھے۔ دوستو، ان کو شاعری وراثت میں ملی، اور شبلی نعمانی نے ایک کتاب لکھی میر انیس اور مرزا دبیر، موازنہ انیس و دبیر کے نام سے ان کی شبلی نعمانی کی کتاب شائع ہوئی۔ اگلا سوال ہے، مرثیے کا پہلا جز کون سا ہے؟ تو جواب دیجیے چہرہ ہے۔ سراپا، رخصت، آمد، رجز، شہادت کس اصناف شاعری کے اجزاء ہیں؟ جواب ہے مرثیے کے ہیں۔ اس میں سے کوئی سا بھی جز پوچھ لیں تو آپ مرثیے پر ہی نشان لگائیں گے۔ مرثیے کا آخری جز کون سا ہوتا ہے؟ تو جواب ہے بین، یعنی بیان کر کے جس کو روتے ہیں میت پر، اس کا ہے یہ آخری جز مرثیے کا۔ مرثیے کے اجزاء ترکیبی کس نے متعین کیے ہیں؟ تو جواب ہے میر ضمیر نے کیے ہیں۔ مرثیے کو مسدس کی حیت کس نے عطا کی؟ جواب ہے سودا نے کی تھی۔ 28واں سوال ہے، مروجہ مرثیے کے ایک بند میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ تو جواب ہے 6 مصرعے ہوتے ہیں۔ مثنوی کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب ہے دو دو کرنا۔ 30واں سوال ہے، وہ نظم جس میں کوئی واقعہ یا خیال تسلسل کے ساتھ بیان کیا گیا ہو اسے کہتے ہیں مثنوی۔ 31واں، کس شاعر نے مثنوی کو سب سے زیادہ کارآمد صنف قرار دیا ہے؟ تو جواب دیجیے گا الطاف حسین حالی نے اس کو سب سے زیادہ کارآمد قرار دیا ہے۔ شہر آشوب کس نظم کو کہتے ہیں؟ تو جواب ہے جس میں زمانے کی بدحالی، بربادی اور آفات کا ذکر ہو اسے ہم شہر آشوب کہتے ہیں، یعنی نہایت درد مندی کے ساتھ اس میں نظم کیا جاتا ہے، واقعات کو پیش کیا جاتا ہے، اس کو شہر آشوب کہتے ہیں۔ 33واں سوال ہے، قطع کے کیا معنی ہیں؟ جواب ہے ٹکڑے کے ہیں۔ 34واں اور آخری سوال اس ویڈیو کا، ریختہ کس نظم کو کہتے ہیں؟ جواب ہے جس میں عورتوں کے جذبات کا اظہار عورتوں کی زبان میں ہو اسے ریختہ یا ریختہ کہتے ہیں۔ تو دوستوں اور بہنوں بھائیوں، یہ تھا ہمارا یو پی ٹیٹ اور ایم پی ٹیٹ اور سی ٹیٹ کے لیے آج کے لیے ایک خاص ویڈیو، جو ہم نے شعری اصناف پر اہم سوالات آپ کے لیے بتائے ہیں۔ اس میں سے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ سوالات آپ کے پاس امتحان میں ضرور آئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی، اپنے دوست مخلص محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔